वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 9 अक्टूबर इतवार का दिन, शाम के तकरीबन 5:30 बज चुके हैं और मेरे पास कुछ अहम ख़बरें हैं जो कि मैं अपने व्यूवर्स को, अपने देखने वालों को, अपने चाहने वालों को बताना चाहता हूँ और ख़ासकर तमाम पाकिस्तानियों को जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान से प्यार रखते हैं और पाकिस्तानी होने का जज्बा रखते हैं। मैं उनको ख़बरदार भी करना चाहता हूं और उनको कुछ बताना भी चाहता हूं ताकि उनकी समझ में आए। बहुत लंबी चौड़ी बातें हैं, लेकिन सबसे पहले मैं मरियम नवाज़ जो लंदन में पहुंच चुकी है और लंदन में उन्होंने एक अफरा तफरी मचाई हुई है, ख़ासकर मीडिया की शक्ल में। आए दिन सुबह दोपहर शाम को वो मीडिया वालों को बिठा लेती है और अपने मनपसंद सवालात और जवाबात कर रही है। लेकिन इसके साथ साथ जो एक ड्रामा जैसा एक बना रहे हैं, एक पला फिल्म बना रही हैं। फिल्म का मौजू भी है कि नवाज शरीफ बेगुनाह है। लेकिन इससे पहले पाकिस्तान के अंदर जो मियाँ शहबाज शरीफ को NRO 2 मिली है और हमज़ा शहबाज को भी NRO 2 मिल गई है और इसाक डार जो आए हैं बगोड़ा थे, मफरूर थे, इश्तिहारी थे अदालतों से, वो आए हैं और अभी उनका ज़मानत भी एक्सेप्ट हो चुकी है और वज़ीर ख़ज़ाना का कलमदान संभाल के कुर्सी पे बुरा जमान हो चुके हैं और आवाम के साथ मजाक कर रहे हैं, आवाम के उमंगों के साथ खेल रहे हैं। अभी लंदन से यही ख़बर एक आई है कि जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब जो एक तकरीर करना चाहेंगे और एक पला फिल्म जिसका नाम है नवाज शरीफ बेगुनाह है और नवाज शरीफ बेगुनाह है और बेगुनाह था, वो एक स्क्रिप्ट जो उसके लिए लिखी गई है वो स्क्रिप्ट वो पढ़ेंगे, क्योंकि बग़ैर पर्ची से तो वो तकरीर भी नहीं कर सकते हैं और बग़ैर तकरीर से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं कर सकते हैं। तो उस तकरीर का उन्वान यही है कि नवाज शरीफ बेगुनाह है और बेगुनाह था। तो उसमें सबसे पहले वो यही बताएंगे कि 2018 में उनके साथ क्या हुआ, किस तरह उनकी हुकूमत को बर्खास्त किया, किस तरह जो है उसकी हुकूमत के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई गई है, किस आर्मी चीफ ने क्या किया है, किसने क्या किया है, पेज़ हमीद साहब ने क्या किया है, जैसे उन्होंने धमकियाँ दी है गुजरांवाला के जलसों में और फैज़ हमीद साहब को और बाजवा साहब को। तो वो ये सारी स्क्रिप्ट मुकम्मल करके बताएंगे कि जी मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ वो हुआ, मैं तो बेगुनाह था और मेरे साथ ये जुल्म हुआ और इस्टेब्लिशमेंट वाले मिल के उन्होंने एक PTI की हुकूमत बनाई और हमारी मैंडेट को चोरी किया। ये सब कुछ वो बताएंगे और फिर पाकिस्तानी मीडिया में, पाकिस्तान में जो मीडिया है जो उसके ज़रख़रीद ग़ुलाम है, ख़ासकर सहाफ़ी बरादरी जो चंद लोग हैं उनको ये देंगे, अखबार में भी देंगे और शायद पाकिस्तान टेलीविज़न पे भी चलाएं, PTV पे, क्योंकि उधर पूछने वाला तो है ही कोई नहीं। उस ख़ानदान के लिए रिलीफ़ मेरे ख़्याल पे शुरू से ही उनके लिए रिलीफ़ का ऐलान हो चुका है पाकिस्तान में कि पाकिस्तान में ये जो कुछ भी करें, चाहे किसी को ज़हर दे, चाहे किसी को सलाह से पाबंद कर दे, चाहे किसी को जलावतन कर दे, चाहे किसी को जेल में डाल दे और चाहे किसी को इसी तरह रगड़ा दे या नेप के कानून को ख़त्म कर दें और अपने लिए आसानियाँ पैदा कर दे, ये तो उनके लिए पाकिस्तानी आइन में मेरे ख़्याल पे गुंजाइश है। तो वो नवाज शरीफ साहब जब ये बताएंगे तो फिर वो मीडिया पाकिस्तान में इसी तरह की वावेला मचाएगी कि जी नवाज शरीफ तो बेगुनाह था और लोगों के दिलों में उसके लिए प्यार और मोहब्बत की कहानियाँ भरकर लौलिपाक देंगे। लेकिन हमारी अवाम अभी जाग चुके हैं और वो देख रहे हैं कि क्या इन्होंने मुल्क के साथ क्या किया है। अब आ रहे हैं कप्तान पे। कप्तान अभी तक लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं कर रहे हैं और वो धड़ाधड़ लगातार जलसे कर रहे हैं।
میرے خیال پہ اسی لیے وہ نہیں کر رہے ہیں کہ ان کا تو ویسے بھی ڈیل ہو چکا ہے اور 16 تاریخ تک اس کے جلسے ہیں اور پھر آگے ضمنی انتخابات بھی ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ 11 سے 12 سے 14 تک ان 4 دنوں میں کپتان کو اریسٹ کیا جائے اور ان کے خلاف مقدمہ بنا لیا جائے، کیونکہ ابھی تو ان کے پی ٹی آئی کے خلاف شروعات ہو چکی ہے اور ان کے چند سرکردہ رہنما کو گرفتار کیا گیا ہے۔ تو اسی لیے میرے خیال پہ کپتان کو یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں اور میدان سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ تو یہ تو ان کی بس کی بات نہیں ہے کہ وہ کپتان جو ہے وہ اعصابی طور پہ بہت مضبوط انسان ہے اور وہ اعصابی جنگ لڑنا جانتے ہیں، کیونکہ وہ کرکٹ کا کھلاڑی ہے۔ جس طرح وہ کرکٹ کے میدان میں لڑا ہے تو اسی طرح وہ سیاست کے میدان میں بھی لڑ کر اپنے مخالفوں کو چت کر رہا ہے اور بڑی بہادری سے کر رہا ہے، لیکن افسوس کہ یہ عمران خان کا مقابلہ اسی طرح نہیں کر سکتے ہیں اور کسی اور طریقے سے پروپیگنڈے سے کر رہے ہیں۔ جیسے رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ یہ جو اس کو تو ہم یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے اور اس کو جو ہے جیل میں ڈال دیں گے۔ خندقیں تو ابھی کھود دی گئی ہیں، کنٹینر لگا دیے گئے ہیں، جیسے پاکستان کے اوپر ایک جنگ مسلط کی گئی ہو، کیونکہ خندقیں کھودنا یہ تو اپنے عوام کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے اور بہت دکھ کی بات ہے، دل کو تکلیف دینے والی بات ہے کہ ڈرونز کے ذریعے جو یہ شیل ماریں گے، آنسو گیس ماریں گے اور ایف سی کو، رینجرز کو اور اسلام آباد پولیس کو ہائی الرٹ کیا ہوا ہے کہ 30,000 بندے جو ہے نا یہ ان کا مقابلہ کریں گے اور جیسے کہ ہوگا اسی طرح ہی میرے خیال پہ یہ ہوگا کہ جیسے ماڈل ٹاؤن کے سانحے سے پہلے خواجہ سعد رفیق نے کہا تھا کہ طاہر القادری صاحب جتنا مرضی آئے ہم اس کا استقبال اچھے طریقے سے کریں گے، اور واقعی ان کا استقبال انہوں نے گولیوں سے کیا تھا اور کوئی 15 سے تقریباً 15-16 بندے جو شہید کروا دیے گئے تھے، ان کا کسی نے بال بھی بیگا نہیں کر دیا، کسی کا رانا ثناء اللہ کا اور شہباز شریف کا۔ تو یہ عادی ہیں اور اس کے عادی ہو چکے ہیں اور یہ اسی لانگ مارچ میں اسی طرح ہی کریں گے، لیکن اس دفعہ پی ٹی آئی کے کپتان نے اور پی ٹی آئی والوں نے جو ابھی تک جو پلان بنایا ہوا ہے، اعصابی طور پہ یہ کمزور ہو چکے ہیں اور اعصابی جنگ یہ لڑ نہیں سکتے ہیں، کیونکہ کپتان ان کے ساتھ اعصابی جنگ لڑ رہے ہیں اور ان کو شکست دے رہے ہیں ہر میدان پہ۔ جیسے کہ رانا ثناء اللہ کی کل ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں، پولیس چلی گئی اسلام آباد اس کو لینے کے لیے، لیکن تانا کو حصار والوں نے ان کی کوئی مدد نہیں کی اور وہ خالی ہاتھ واپس آ گئے ہیں۔ ابھی جج صاحب پہ منحصر ہے کہ وہ آگے کیا کر رہے ہیں، ہماری پاکستانی عدالتوں پہ وہ منحصر ہے کہ اس کے خلاف کوئی کارروائی کر رہے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، یہ ان کی ثوابدید پر ہے۔ تو میں اپنے ویورز کو، اپنے دیکھنے والوں کو، اپنے چاہنے والوں کو اور اپنے سننے والوں سے درخواست ہے کہ میری چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ آپ لوگوں کو نئی نئی خبریں ملیں اور مجھے بھی تسلی ملے اور آگے اعتماد ملے اور میں آگے چلتا رہوں اور آپ لوگوں کو نئی نئی خبروں سے آگاہ کر رہا ہوں۔ اور آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔